ଆଜି ଆମେ ଜାଣିବା ପରିମେୟ ସଂଖ୍ୟା ଗୁଡ଼ିକର ସଂଖ୍ୟାରେଖା ବିନା ତୁଳନା ବିଷୟରେ ଆମେ ପରିମେୟ ସଂଖ୍ୟାର ତୁଳନା ସଂଖ୍ୟାରେଖା ବିନା ମଧ୍ୟ କରିପାରିବା तुलना पई सर्वप्रथमे देखिबा जे परिमेय संख्या गुडीकर हर धनात्मक पूर्ण संख्या अटे कि नै जति कि परिमय संख्यार हर ऋणात्मक पूर्णसङ्ख्या तेबे आमे परिमय संख्यार लब एवं एर उभयको ऋण रे गुणन एवं एपरि भावर आमे हरको करबा द्वारा हमकु उभय धनात्मक परिमेय संख्या गोटिए धनात्मक एवं गोटिए ऋणात्मक परिमेय संख्या कम्बा उभय ऋणात्मक परिमेय संख्या प्राप्त होई पारे तपाईँ प्रत्येक स्थितिले यहाँ तुलना कि प्रथमे देखनात्मक परिमय संख्या गुडिक तुलना कन् तुम मन अब भग्नांश र तुलना केपरि गरि अटक आलोचना ताणिप्त दुई धनात्मक परिमय संख्यार तुलना भग्नांश र तुलना भइ अर्थात् जति परिमेय संख्यार हर समान हे परिमेय संख्यार लब बड अटे ता बड परिमेय संख्या संख्यामितिक पाँच विभक्त आठ एन विभक्त आठले उभय परिमेय संख्यार हर समान अटे कति पाँच विभक्त आठ र लब एवं एन विभक्त आठ र लब तिन ठु बड अटे एप पाँच विभक्त आठ तिन विभक्त आठ ठु बड अटे जति परिमेय संख्या गुडिक हर समान नथ्यो तेबेर उभय परिमेय संख्या गुडिकर समतुल्य परिमेय संख्या गुडिक बा इक्वेलाट रासनाल नम्बर ज्ञातर जार हर समा थियो आमु तिन विभक्त चारि दुई विभक्त छ तुलना को हौ तपाईँ प्रथमे चारिम् लस आगो बा एलसीएम प्राप्त बार भक्त चार लब उभयको तिन द्वारा गुणन चार र समतुल्य परिमेय संख्या 9 विभक्त 12 प्राप्त 2 विभक्त छ लब उभयको 2 रे गुणन गरि 2 विभक्त छ समतुल्य परिमेय संख्या प्राप्त 12 ଏହାର ବି ହର ବାର ଅଟେ ଯଦି ଏବେ ହର ସମାନ ଅଟେ ଏବଂ ଲବ ନଅ ଲବ ଚାରିଠାରୁ ବଡ଼ ଅଟେ ଏଥିପାଇଁ ଆମେ କହିପାରିବା ଯେ ନଅ ବିଭକ୍ତ ବାର ଚାରି ବିଭକ୍ତ ବାର ଠାରୁ ବଡ଼ ଅଟେ କିମ୍ବା ତିନି ବିଭକ୍ତ ଚାରି ଦୁଇ ବିଭକ୍ତ ଛଅ ଠାରୁ ବଡ଼ ଅଟେ ଏପରି ଭାବରେ ଯଦି ଦୁଇଟି ପରିମୟ ସଂଖ୍ୟାର ଲବ ସମାନ ଥିବ କିନ୍ତୁ ହର ସମାନ ନଥିବ ତେବେ ସେହି ପରିମୟ ସଂଖ୍ୟା ଯାହାର ହର ଛୋଟ ହୋଇଥିବ ବଡ଼ ପରିମୟ ସଂଖ୍ୟା ହୋଇଥାଏ જેમીતિ 5 વિભક્ત 6 એબં 5 વિભક્ત 8 રે 5 વિભક્ત 6 5 વિભક્ત 8 થારુ બડો અટે ચલા હે વિસરે જાનિબા जति आमे यहाँ हर लसगुर विधिर समान तभक्त छ समतुल्य परिमय संख्या किभक्त चबिस विभक्त आठ र समतुल्य परिमय संख्या पन्ध्र विभक्त चबिस प्राप्त हे ए विभक्त चबिस पन्ध्र विभक्त चबिसु बड परिमय संख्या अटे अर्थात् पाँच विभक्त छमेय संख्या अटे ए धनात्मकत्मक परिमय संख्या र तुलना गत गतभि देखिले धनात्मक परिमेय संख्या चारि विभक्त पाँच ऋणात्मक परिमेय संख्या ऋण तिन विभक्त सतर डाहाण पटे अहिले चार विभक्त पाँच ऋण तिन विभक्त सात ठुलो बड परिमेय संख्या अटे व्यापक रूपे रूप आमे कस धनात्मक परिमेय संख्या ऋणात्मक परिमेय संख्या बड हुने कन् जे ऋणात्मक परिमेय संख्यार तुलना चिंता किप चिंता चिन्ता చాలా మూ కవుచి धरिय जे आमे ऋण 7 विभक्त न विभक्त बार तुलना हे जिआर संख्या रेखा उप व्यक्त गर्दा तेबे आम देखत विभक्त न ऋण न विभक्त बार र बाम पटुकु अहिले एउटा ऋण सात विभक्त न ऋण न विभक्त बार ठुट परिमय संख्या अटे एस ए हरको समान प्रथमे देखे उभय परिमय संख्या गुडिक हर धनात्मक पूर्ण संख्या अटे तर नर बार र लु छ प्राप्त एउटा उपयोग विभक्त न र समतुल्य ऋण संख्यास विभक्त छ समतुल्य परिमेय संख्या ऋण सतैस विभक्त छति लेखिबा हर समान आम जे गोटे लब ऋण अठैस अटे द्वितीय लब ऋण सतेस अटे उभय पूर्णसंख्या अटेबे आमु दुई ऋणात्मक संख्या जार चिन्ह बिना मान बड हो ऋणात्मक चिन्ह सहित तार मन छोट अर्थात ऋण अठैस ऋण सतैस अटे एपि ऋण अठास विभक्त छति ऋण सतैस विभक्त छति छोट अटे कम्बा ऋण सात विभक्त ऋण न विभक्त बारोट परिमेय संख्या अटे दुईटी ऋणात्मक परिमेय संख्या गुडिकर तुलनाको लागि आउ एक सूत्र भी यहाँ अझ प्रथमे चिह्नको अणदेखा यहाँ तुलना गरेको चिह्नको अणदेखा आमे सात विभक्त न ए नौ, नौ विभक्त बार र तुलना हर समान गरेकोद्वारा आम को क्रमशः अठाइस विभक्त छ सतैस विभक्त छपरि व्यक्त गरिपर एबे 28 विभक्त 36 27 विभक्त छतिशु बड अटे जि उभय ऋण चिह्न लगैवा तेह्र आमु यहाँ क्रम बदल हे ता पिलनार तुलनार चिन्हर विपरीत चिह्न को हबो क्रम बदलै आम प्राप्त ऋण 27 विभक्त 36 ऋण 28 विभक्त थारु बड परिमेय संख्या अटे अर्थात् ऋण न विभक्त बार ऋण सात विभक्त नड परिमेय संख्या अटे कम्बा पूि तुलना विपरीत चिन्ह नै विपरीत कहि परिबा जे ऋण 28 विभक्त 36 ऋण 27 विभक्त 36 छोट परिमेय संख्या अटे अर्थात ऋण सात विभक्त 9 ऋण 9 विभक्त 12 बार ठुट परिमेय संख्या अटे उभय स्थिति रे स्थितिले जानि परछु जे ऋण 9 विभक्त 12 एहा बड परिमेय संख्या अटे एवं ऋण विभक्त 9 एहा नोट परिमेय संख्या अटे ଆଜି ଆମେ ଜାଣିଲେ ପରିମେୟ ସଂଖ୍ୟାର ସଂଖ୍ୟାରେଖା ବିନା ତୁଳନା ବିଷୟରେ ପରବର୍ତ୍ତୀ ଭିଡ଼ିଓରେ ଆମେ ପରିମେୟ ସଂଖ୍ୟାଗୁଡ଼ିକର ତୁଳନା ସମ୍ବନ୍ଧୀୟ କିଛି ଉଦାହରଣକୁ ସମାଧାନ କରିବା